शब आवारगी पर आपका इस्तकबाल है। अपने मेज़बान रज़ी शहाब का सलाम व आदाब कबूल कीजिए। दोस्तों, सदी की एक बेहतरीन आवाज़ हमसे रुखसत हो चुकी है। उसने गाना छोड़ दिया है, लेकिन उसकी आवाज़ अब भी हमारी फ़ज़ाओं में गूंज रही है और आइंदा भी ये आवाज़ हमारी फ़ज़ाओं में लहराती रहेगी। इस आवाज़ को उर्दू ज़बान से बेपनाह मोहब्बत थी और उर्दू की चाशनी में डूबे उसके नगमे हज़ारों दिलों को गरमाते रहे हैं। शायद यही वजह है कि उर्दू के एक बड़े अदीब ने उस बेहतरीन आवाज़ की उर्दू खिदमात को सराहते हुए उन्हें हिंदुस्तान में उर्दू की मौलवी अब्दुल हक करार दिया था। आइए सुनते हैं शौकत थानवी का लता मंगेशकर के नाम लिखा गया मोहब्बतनामा। पेश खिदमत है लता मंगेशकर के नाम। आलिमा मुहतरमा, आपके नाम ये ख़त इस ज़ैल में हरगिज़ नहीं आता कि तकरीब कुछ तो बहरे मुलाकात चाहिए, इसलिए कि जिस हद तक मुलाकात ज़रूरी है वो होती ही रहती है। तू नहीं तो क्या हुआ, कौन सी कमी रही, हम तेरे बगैर भी तुझसे हम कलाम हैं। आपकी नवाओं से जो दुनिया आज गूंजी हुई है, उसी दुनिया के बसने वालों में से एक मैं भी हूँ। आपकी ये दुनिया सिर्फ भारत या पाकिस्तान तक महदूद नहीं, बल्कि आपके नगमों की गूंज में तो अफगानिस्तान, सिलोन, ईरान, बर्मा, इंडोनेशिया भी बसते हैं। इंग्लिस्तान और अमेरिका की नशरगाहें भी आपकी आवाज़ फ़ज़ा में मुंतशिर करती हैं और ये आफते होशो ईमा आवाज़ तो दूर दूर और घर घर पहुंची हुई है। कौन सा खित्ता है जहां ये शराब न बरसती हो। इन नगमों की ज़बान कोई समझे या ना समझे, मगर ये गीत गुनगुनाने वाले वहां भी मिल जाते हैं जहां उर्दू अभी तक नहीं पहुंची है। मैंने उर्दू के सबसे बड़े मुबल्लिग मौलवी अब्दुल हक के नाम जो ख़त लिखा है, उसमें निहायत संजीदगी के साथ अर्ज़ किया है कि भारत की सबसे बड़ी मौलाना अब्दुल हक लता मंगेशकर है, जिसके गाने उस हिंदुस्तान के गोशे गोशे में रचे हुए हैं जो उर्दू से अपना दामन बचाने का दावेदार है। मगर उर्दू है कि लता के गानों की शक्ल में अपने गुण गवा रही है और खुदा जाने इन गानों के भेस में किन किन ममालिक में पहुंच चुकी है। ये वाक़या है कि उर्दू की जितनी तबलीग गैर इरादी तौर पर आपने की है, उर्दू के किसी मुबल्लिग या उर्दू के किसी तबलीगी इदारे से मुमकिन ना हो सकी। हिंदुस्तान में तो खैर गुलगुलों से परहेज करने वाले भी ये गुड़ खाते ही रहते हैं, मगर हिंदुस्तान और पाकिस्तान से बाहर भी उर्दू ना समझने वाले भी ये गुनगुनाते हुए पाए गए हैं कि शम्मा पे आकर गिरते हैं क्यों जल जल कर परवाने, शम्मा पे आकर गिरते हैं क्यों जल जल कर परवाने, मर कर जीना जी कर मरना, पगले तू क्या जाने, बलमा जा जा जा। आपकी आवाज़ की एक ही मौज बड़े बड़े फरिश्ता सूरत बुजुर्गों को कच्चे धागे में बांधकर रेडियो सेट के करीब ले आती है। ख्वाह वो अपने ज़ुहद व तक़द्दुस के एतबारात से कितने ही दूर क्यों ना हो जाएं, वो कशा कशा आते हैं और उम्र रफ्ता को आवाज़ देते हुए आते हैं। गज़ल उसने छेड़ी, मुझे साज देना, ज़रा उम्र रफ्ता को आवाज़ देना। आवाज़ का ये जादू और मौसीकी का ये तासुर ही तो है कि हिंदुस्तान से उर्दू को फना किया जा रहा है, मगर लता के गानों में जो उर्दू समाई हुई है वो सराखों पर कबूल है। उर्दू के लिए भारत के दिल को जितना तंग किया जा रहा है, आपकी आवाज़ उतना ही कशूद पैदा करती जाती है। हालांकि ये भी दुरुस्त है कि खुल तो जाता है
مغنی کے بمو زیر سے دل، کھل تو جاتا ہے مغنی کے بمو زیر سے دل، نہ رہا زندہ و پائندہ تو کیا دل کی کشود۔ مگر جب تک آپ کے نغموں کی گونج باقی ہے، کم سے کم اس وقت تک اردو آپ کے ملک میں زندہ رہے گی۔ یوں تو آپ کے پردھان منتری بھی اردو کا دم بھرتے رہتے ہیں اور ان کے ملک میں اردو کا جو خون ناحق ہو رہا ہے اس سے اپنا دامن بچانے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، مگر یہ خون ان کے دامن پر نہ سہی ان کی حکومت کے دامن پر بہرحال نظر آ رہا ہے۔ لہو بسمل کا مقتل کی زمیں پر، نہ دامن پر نہ ان کی آستین پر۔ بات دراصل یہ ہے کہ آپ کے گیتوں کی شکل میں جو اردو ہندوستان میں اب تک قابل قبول بنی ہوئی ہے، اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ دنیا کی تمام قوموں کی قدیمی روایتوں سے یہ ثابت ہو چکا ہے کہ گانے سے جانور تک متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکتے۔ پھر یہ تو اردو کے لاکھ دشمن سہی مگر انسان تو ہیں ہی۔ کرشن جی کی بانسری کی لے پر اگر گو ماتا چلنا چھوڑ دیتی تھی تو لتا کے گانوں کی دھن میں اس امتیاز کا ہوش کس کو ہو سکتا ہے کہ اس کی آواز کے پردے میں اردو ہے جو روح میں سمائی چلی جاتی ہے۔ اگر یہی ہوش آ جائے تو وہ چیخ اٹھیں کہ اگر نوا میں ہے پوشیدہ موت کا پیغام، اگر نوا میں ہے پوشیدہ موت کا پیغام، حرام میری نگاہوں میں نام چنگ و رباب۔ بہرصورت اردو کی جو نشر و اشاعت آپ کی حسین آواز کے ساتھ ہوئی ہے، اس نے اردو کو ہندوستان میں امر بنا دیا ہے۔ کوشش کی گئی تھی اردو کے باب میں ایک ہندوستان گیر سناٹا پیدا کرنے کی، مگر آپ کے نغموں نے اردو کی ایسی گونج پیدا کی ہے کہ اس نقار خانہ اردو میں ہندی کے طوطی کی آواز بمشکل سنی جا سکتی ہے۔ مانگی جا رہی تھی اردو کے لیے علاقائی حیثیت، مگر آپ کے گانوں نے اس کو ملک گیر حیثیت خود بخود دے دی۔ مکتوب یہی تک پہنچا تھا کہ ریڈیو سے آپ کا نغمہ ابھر کر فضا پر چھا گیا، لہٰذا اب میں بھی ایک تازہ پان کھا کر آپ سے باتیں کرنے کے بجائے آپ کی باتیں سننا چاہتا ہوں۔ معلوم نہیں آپ پان کھاتی ہیں یا نہیں، مگر میں بغیر پان کھائے آپ کا گانا سننا ایک قسم کی گستاخی سمجھتا ہوں۔ ایک معطر گلوری منہ میں ہو اور کانوں میں آپ کی آواز کا رس اڑل رہا ہو تو اس دو آتشہ کا کیف مجھ کو واقعی گم کر دیتا ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ کوئی مجھ کو نہ ڈھونڈے۔ آپ سن رہے تھے شوکت تھانوی کا لکھا ہوا خط لتا منگیشکر کے نام۔ شکریہ۔